अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से हैं? अच्छा, आज आपके लिए एक ख़ास वीडियो लाया हूँ और इसमें ये वीडियो है कि उन हजरात के लिए जो प्रॉपर्टी अपनी ख़रीदते हैं लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि उस प्रॉपर्टी ख़रीदने से पहले वो कौन से अवामिल हैं जो आगे चल के कन्फ्यूजन या परेशानी या फ्रॉड उनके साथ हो सकता है। तो इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स रेज़ किए हैं, उसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले नाज़रीन ये है कि बजट, ये कोई भी फैमिली, कोई भी बंदा कोई प्रॉपर्टी ख़रीदता है तो वो ये देखता है कि मेरी जेब में, मेरी पॉकेट बनी हुई पैसे कितने हैं। ठीक है, अगर फर्ज करें उसने 2 करोड़ का घर ख़रीदना है, उसके पास 1 करोड़ रुपया है, वो कहते हैं जी चलो जी 3-4 महीने में टाइम ले लेते हैं और अभी बयाना कर देते हैं और बाद में जो है मैं कहीं से प्रॉपर्टी प्लाट बिकने वाला है या किसी भाई से ले लूँगा तो वो मैं बाकी पैसे दे दूँगा। जबकि प्रैक्टिकल हमने ये देखा है कि लोग इस तरह बुरी तरह फंस जाते हैं बयाना करके। आपके पास टोटल अमाउंट आपकी जेब में हो, बैंक में हो, फिर आप कोई प्लाट ख़रीदें या कोई घर ख़रीदें या कोई बिल्डिंग ख़रीदें। तो अगर कोई बंदा अपनी ज़रूरत के मुताबिक घर ख़रीदता है तो सबसे पहले उसको बजट देखना पड़ेगा। बाज़ का ये भी होता है कि वो कहते हैं चलो जी मैं अगर मेरा कोई प्लाट या किसी और कोई जगह पे कोई जगह बिकती नहीं है, मैं ये घर ख़रीद लेता हूँ, इसका बयाना कर देता हूँ, मैं अपने भाई से ले लेता हूँ। भाई कहता है यार मैं इस तरह करते हैं, फिर 50% मैं दे दूँ, 50% आप दे दें, तो हम मिल के कर लेते हैं, आप रहते रहें, जब आपके पास पैसे होंगे आप दे देना। लेकिन प्रैक्टिकल इस तरह देखने में आया कि वो विरासत में जब प्रॉपर्टी इस तरह की आ जाती है तो आगे चल के कन्फ्यूजन होती है, रिश्तेदारियों में बिगाड़ पैदा होता है, भाइयों में, जितने भी दूर के रिश्तेदार हैं उनको आप अपनी प्रॉपर्टी में शामिल करते हैं तो मसले मसाइल होते हैं। इससे बेहतर है कि आप अपनी महदूद रकम के मुताबिक, आप का बजट अगर 1 करोड़ है तो आप 1 करोड़ की प्रॉपर्टी लें। 1.5 करोड़ या 2 करोड़ की प्रॉपर्टी में आप क्यों जाते हैं? तो ये बजट बहुत ज़रूरी है। एक तो ये फैक्टर, मेन फैक्टर ये है कि बजट क्या है आपका, उसके मुताबिक आप मार्केट में जाएं। तो नाजरीन, उसके बाद आता है सर्वे। सर्वे बहुत ज़रूरी है। आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो आप पहले सर्वे करें। सर्वे इसमें बहुत सारे सोर्सेज हैं, उसमें आपकी मेन ज़मीन.com भी है, बाकी ओलेक्स है या दूसरे वेबसाइट्स हैं रियल एस्टेट की। फिर आप जिस सोसाइटी में या जिस जगह में जाते हैं वहाँ पर जाके आप सर्वे करें। अगर आप डीलर के पास जाते हैं तो उनको ये ना कहें जी मैंने अभी ख़रीदना है, मुझे बड़ी जल्दी है, इमरजेंसी है, उसको अपनी मालूमात कुछ भी ना दें। आप पहले उनसे राय लें, कंफर्म करें कि आजकल क्या चल रहा है। मैं यहाँ से बस गुजर रहा था, जो मैंने कहा पूछूँ यहाँ पे क्या रेट है, तो ये सर्वे कर लिया आप। फिर उसके बाद इसके बाद फैक्टर आते हैं कंसेंट ऑफ फैमिली। आप अपनी फैमिली के साथ आपका क्या कंसेंट है, आप पूरी फैमिली आप मिल के डिसाइड करें कि आपने किस जगह जाना है और कौन सी सोसाइटी में कौन सी जगह चाहिए आपको। सर्वे के बाद ये जानना ज़रूरी है, जब आपकी कंसल्ट होगी फैमिली के साथ, मशवरा करेंगे अपनी मिसेस के साथ, बच्चों के साथ, भाइयों के साथ, बाकी बहुत करीबी रिश्तेदारों से दूर जो है वो ज़रा थोड़े अवॉइड करें आप। तो क्योंकि आजकल किसी से मशवरा करते हैं ना तो सबसे पहले वो ये देखते हैं कि जी मेरा इसमें मफाद क्या है। ठीक है, इस दौर में आपको कोई बहुत कम मुखलिस नज़र आएंगे कि जो आपको सही मशवरा देंगे। ठीक है, अब आपके अपने जो माँ बाप, बहन भाई, बेटे बेटियाँ ये हैं, इनसे तो मशवरा कर सकते हैं, लेकिन मेरी आपसे ये गुजारिश है कि ये मशवरा आप किसी और से ना लें, घर से बाहर किसी डीलर से या दाएँ बाएँ महल्लेदार किसी दोस्त से। वो हमेशा अपना फ़ायदा देखते हैं, इसमें मैं इनसे क्या फ़ायदा हासिल करूं, इनके पास पैसे हैं। तो बेहतर है कि अपनी फैमिली में से मशवरा करें। उसके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा कि आपका जो बजट होगा उस बजट के मुताबिक आप वहाँ पे कौन सी जगह लेना चाह रहे हैं। अगर वो जगह तो परचेज़ कर लेते हैं, फिर उसमें मज़ीद आप ये भी देखते हैं कि वहाँ उस सोसाइटी में कुछ मेंटेनेंस चार्जेस हैं, बाकी लवाजमात हैं, वो भी आप पूरे कर सकते हैं या नहीं है।
تو یہ فیملی کے ساتھ صلاح مشورہ کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ تو اس کے بعد جب آپ یہ طے کر لیتے ہیں ناظرین کہ یہ فیملی کے ساتھ ہم نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے، ہمارا بجٹ بھی یہ ہے اور ہم مارکیٹنگ سروے بھی کر لیا ہے، اس کے بعد پھر آپ جاتے ہیں مارکیٹ میں، جو بھی آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس سوسائٹی میں جا کے آپ نے یہ مکان خریدنا ہے، تو اس ایریا میں زیادہ تر تو ڈیلر ہوتے ہیں، ڈیلر کے پاس آپ کو جانا پڑتا ہے، تو ڈیلر سے آپ جا کے وہاں پہ آپ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے اپنی معلومات کوئی نہیں دینی کہ آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں، کتنی اماؤنٹ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے ان سے پوچھنا ہے جی آپ کا یہاں ریٹ کیا چل رہا ہے۔ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ جی میں نے مکان خریدنا ہے، جی مجھے جلدی ہے، جی میں نے ایک ہفتے میں پیمنٹ دینے ہے، ایک مہینے کے اندر ٹرانسفر کرا لینی ہے۔ وہ آپ کی ان سارے پوائنٹس کو سن کے اس سے وہ اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنا لے گا، وہ اپنے حساب سے آپ کو اس ڈائریکشن میں لے کے جائے گا۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی زیادہ معلومات نہ دیں، آپ ان سے پوچھیں کہ یار یہاں پہ یہ گھر بک رہے ہیں تو اس کی کیا قیمت ہے، یہ کہاں تک فائنل ہوگا، ٹھیک ہے۔ میں جسٹ ایک انفارمیشن لینے آیا ہوں۔ آپ ایک ڈیلر سے جاتے ہیں، دوسرے سے جاتے ہیں، تیسرے کے پاس جاتے ہیں، اس طرح آپ کے پاس ایک سروے آ جاتا ہے گھروں کا، پھر آپ کے لیے ڈیسائیڈ کرنا اس سوسائٹی میں آسان ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ گھر میرے لیے بہت سوٹ کرتا ہے، یہ میں گھر خریدنا ہے۔ تو جب یہ چیز فائنل ہو جاتی ہے گھر کے، یہ فلاں گھر آپ نے کسی ڈیلر سے یہ پسند کر لیا، اس کے بعد ناظرین آتی ہے، پروسیس آتا ہے کہ آپ اس گھر کی ٹرم کنڈیشن طے کرتے ہیں۔ اچھا، ٹرم کنڈیشن جو ہوتا ہے نا وہ ایک جسٹ ٹوکن کی صورت میں ہے۔ ناظرین یہاں پہ میں یہ بات عرض کرتا چلا ہوں کہ آپ نے جو بھی ٹرانزیکشن کرنی ہے، جو بھی ٹرانزیکشن ٹیک پلیس ہونی ہے، وہ تھرو چیک ہونی ہے۔ اچھا ناظرین، اس میں ایک چیز اور ہے کہ جب آپ بیانہ کرنے لگے تو کسی تھرڈ پارٹی کے ذریعے نہ کریں، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کا اپنا متعلقہ ڈیلر ہوتا ہے، وہ کہتا ہے سر آپ مجھے پیسے دے دیں، کوئی بات نہیں، میرے نام پہ بیانہ کر لیں، اس میں ایسی کون سی بات ہے، میں بھی آپ کا بھائی اور چھوٹا ہوں تو کہیں نہیں جاتے۔ اگر آپ نے باہر جانا ہے، پرسن سے باہر جانا، کوئی بات نہیں، آپ آ جائیں، آپ کے آنے سے میں پہلے یہ ٹرانزیکشن کمپلیٹ کر کے رکھ لوں گا، آپ آئیں گے آپ کے نام پہ وہ ٹرانسفر کر دیں گے، اس میں ایسی کیا بات ہے۔ یا آپ کا کوئی بھائی ہے، رشتہ دار ہے، اس کو آپ انوالو کرتے ہیں، نہ کسی کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹرانسفر ہو جائے گی، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ اگر آپ چلے بھی جاتے ہیں تو آپ کے نام پہ ٹرانسفر ہو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ آپ کسی تھرڈ پارٹی کو انوالو نہ کریں، چاہے وہ ٹوکن ہو، چاہے وہ بیانہ ہو یا فائنل پیمنٹ ہو، آپ ڈائریکٹ اس لینڈ لارڈ کو جس کے نام پہ وہ گھر ہے اس کو دیں، یہ چیز بہت ضروری ہے۔ ادروائز ظاہر ہے اس میں آگے چل کے لیگل ایشو بن سکتا ہے، تو اس سے بہتر ہے اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے اس چیز کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو اس کے علاوہ اوورسیز کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے کہ اگر وہ یہاں پہ کسی اپنے ایجنٹ کو یا کسی اپنے رشتہ دار کو یہاں پہ نومینیٹ کرتا ہے تو وہ بھی ڈائریکٹ اپنے نام پہ جو چاہے وہ ٹوکن دیتا ہے، چاہے وہ بیانہ کرتا ہے یا اس کا فائنل پروسیس ٹرانسفر کا ہے، تو ان تینوں صورتوں میں وہ ڈائریکٹ اپنے نام سے ہی اپنا اماؤنٹ جو ہے تھرو چیک وہ دے، اور چاہے وہ آگے آپ کا ڈیلر ہے یا کوئی رشتہ دار ہے، اس بندے کے نام ڈائریکٹ وہ ایشو کرے۔ اوورسیز کے لیے خاص طور پہ یہ ضروری ہے کہ اگر اوورسیز کے لیے جو ہمارے ماشاءاللہ پاکستانی بھائی ہیں، خاص طور پہ ڈیلر حضرات ہیں، وہ اس چیز کو نا وہ کہتے ہیں کہ چلو یار یہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کو اتنی سمجھ نہیں آیا تو ہم اپنے حساب سے ان کو ٹیکل کرتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں پاکستان میں بدنیتی تو ہے، اور بینگا مسلم ہم اس پہ بہت کم بلیو کرتے ہیں کہ یار اگر ہم کسی کے لیے دھوکہ کرتے ہیں تو ایک ذات اوپر بھی بیٹھی ہے، وہ ہمارے لیے مشکل اس دنیا میں بھی آخرت میں تو ہے ہی ہے، لیکن بہتر ہے کہ آپ بجائے کسی پہ ٹرسٹ کرنے کے کہ ٹھیک ہے جی آپ ٹوکن یا اماؤنٹ میں آپ کے اکاؤنٹ میں ڈالوں، آپ ٹوکن دے دیں، بیانہ کر دیں، نو، ڈائریکٹ اونر، یہ چیز بہت جی السلام علیکم۔ اچھا ناظرین، اس میں ہم نے سارے پوائنٹس کور کرنے کی کوشش کی ہے
अगर आपके माइंड में किसी किस्म का क्वेश्चन हो तो आप हमें इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं, या आपको लाहौर में कोई भी प्रॉपर्टी ख़रीदनी हो, ख़रीदने से पहले आप हमसे मामलत हासिल कर सकते हैं, या आपको कोई अच्छी प्राइस पे प्लाट ख़रीदना हो तो उसके लिए हम हाजिर हैं, और बिल्कुल नेक नीति के साथ, क्लैरिटी के साथ। तो आप हमारा ये चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया करें, और इससे ऑनवर्ड इस तरह की मुफीद मालूमात आपको बर वक्त मिल जाया करेगी।